अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तक़बाल है एचएन न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है एचएन न्यूज में। नाजरीन आइए देखते हैं आज के चंद अहम खबरें कुछ ही मिनटों में। मस्जिद नबवी के अक्सर ज़ायरीन रोज़े मुबारक की जालियों को छूने की कोशिश करते हैं, जिससे इंतजामिया ज़ायरीन को रोकते हैं। इसके लिए वहां लोग तैनात किए जाते हैं। अब इंतजामिया ने इसका एक मुस्तकिल हल निकाला है। हरमैन शरीफैन इंतजामिया के सरबरा अली शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदेस ने तांबे के नए हिफाजती हिसार का इफ्तिताह किया। इस पर सोने का पानी चढ़ा हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक नए हिफाजती हिसार का एहतमाम मस्जिद नबवी की जमालियाती शनाख्त को हसीन बनाने की पॉलिसी के तहत किया गया। यहाँ पहले लकड़ी का हिफाजती हिसार मौजूद था। नया हिफाजती हिसार आला मियार के तांबे से तैयार कराया गया है। इसकी लंबाई 87 मीटर है और ये 1 मीटर ऊंचा है और मुतादिद यूनिट्स पर मुश्तमिल है। नए हिफाजती हिसार में ज़ायरीन के शदीद हुजूम से पैदा होने वाले मसाइल से बचाव का भी एहतमाम है। तेलंगाना के जटचल्ला बल्दिया के वार्ड नंबर 19 में कई अरसे कबल तामीर करदा उर्दू घर शादी खाना तवील अरसे से इफ्तिताह का मुंतजिर है। जटचल्ला के साबिक रुकन असम्बली व तेलंगाना कांग्रेस के रियासती नायब सदर इर्रा शेखर ने जटचल्ला के कांग्रेस अक़लियती कायदीन के हमरा उर्दू घर का मुआयना किया। बाद साबिक रुकन असम्बली इर्रा शेखर ने मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि कांग्रेस के दौरे इख्तिदार में 50 लाख रुपये की लागत से उर्दू घर शादी खाना तामीर किया गया था। उस वक्त इलेक्शन कोड की वजह से इसका इफ्तिताह नहीं हो सका। बीआरएस पार्टी इख्तिदार में आने के बाद अभी तक जिसको अवाम के इस्तेमाली में नहीं लाया गया था, मुकामी रुकन असम्बली को उर्दू घर शादी खाने का इफ्तिताह करने के लिए वक्त नहीं है। इन्होंने इल्जाम आयद किया कि बीआरएस पार्टी मुस्लिम अक़लियतों के मसाइल को हल करने में पूरी तरह नाकाम हो चुकी है, जिससे मुस्लिम अक़लियतों में नाराजगी पाई जा रही है। इन्होंने रियासती हुकूमत से मुतालिबा किया कि जल्द अज जल्द उर्दू घर का इफ्तिताह करते हुए इसको गरीब मुसलमानों को इस्तेमाल में लाने का मुतालिबा किया, वरना हुकूमत के खिलाफ बड़े पैमाने पर एहतजाजी धरना देने का ऐलान किया। पंजाब कांग्रेस के साबिक सदर नवजोत सिंह सिद्धू को जेल से रिहा कर दिया गया। 1988 में सिद्धू और इनके दोस्त ने सड़क के तसादुम में एक 65 साल शख्स पर हमला किया था। इसे हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दिया। 19 मई 2022 को सुप्रीम कोर्ट ने केस की समाअत करते हुए सिद्धू को 1 साल कैद की सजा सुनाई थी। 10 माह की कैद की सजा काटने के बाद सिद्धू हफ्ते की शाम पटियाला जेल से बाहर आए। इनके हामी पहले से जेल के बाहर इनकी रिहाई के मुंतजिर थे। सिद्धू ने जेल से रिहाई के फौरन बाद मीडिया से बात की। इन्होंने वजीर आज़म मोदी के साथ साथ मरकज की बीजेपी हुकूमत पर भी तनकीद की। इन्होंने बीजेपी पर पंजाब में तशद्दुद भड़काने का इल्जाम लगाया। इन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि अक़लियतों को निशाना बनाया जा रहा है और पंजाब में सदरराज लगाने की साजिश हो रही है। जमहूरियत अब कहाँ है? इन्होंने कहा कि अगर आप पंजाब को कमजोर करने की कोशिश करेंगे तो आप कमजोर हो जाएंगे। दूसरी तरफ सिद्धू ने कहा कि उन्हें आज से पहले रिहा किया जाना था, तहम इनकी रिहाई में इतनी ताखीर की गई कि तमाम वीडिया वहाँ से चली जाए। इन्होंने कहा कि मुल्क में जब भी आमिरताई इनकलाब भी आया, इस इनकलाब का नाम राहुल गांधी है। आज मैं सीना पीट कर कहता हूँ, राहुल गांधी बीजेपी हुकूमत की बुनियादें हिला देंगे। सिद्धू ने पंजाब के चीफ मिनिस्टर और एएपी लीडर भगवंत मान पर भी तनकीद की। जमात इस्लाम में ही नजीम तर हैदराबाद की जानिब से माजूर तुलबा व तालिबात के लिए साल 2006 में आईडिटिल इंफॉर्मेशन सेंटर फॉर डिसएबल्ड कायम किया गया, जिसका मकसद क़ुव्वत समात क़ुव्वत गोयाई से महरूम बच्चों को दीनी व उसरी तालीम से हम आहंग करना और उन्हें भी समाज में बराबर का मुकाम दिलाना। ये इदारा मिल्लत के ऐसे बच्चों को जो जिस्मानी और जहनी तौर पर माजूर है उन्हें मुख्तलिफ तरबियत फराहम कर रहा है, जिसमें कंप्यूटर और दिगर फनी कोर्सेज भी शामिल है। इसके अलावा इन बच्चों की हर तरह से काउंसलिंग और तरबियत की जा रही है। इसके अलावा दीनी तालीम व अखलाकी तालीम के साथ साथ कुरान मजीद भी इनकी जुबान में पढ़ाया जाता है। आज ईडन गार्डन की कोठी में हैदराबाद में इन तुलबा व तालिबात के लिए दावत इफ्तार का एहतमाम किया गया, जिसमें जनाब मोहम्मद आमिर शकील एमएलए बोधन ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। कुरान मजीद का नुज़ूल क़यामत तक सारी इंसानियत की हिदायत के लिए किया गया है। जो कोई अहकामात खुदाबंदी और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजारेगा, यकीनन वो दुनिया व आखिरत में कामयाब होगा। सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कह लेने से ईमान मुकम्मिल नहीं होता, बल्कि साथ ही साथ मुहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार व इजहार भी जरूरी है। ये नहीं बल्कि अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान व यकीन के अलावा फराइज व सुन्नतों की अदायगी और अपने घरों में इस्लामी तहजीब का राइज करना भी
ضروری ہے۔ ان خیالات کا اظہار قادریہ اسلامک سینٹر دبیرپورہ میں کل ہند مرکزی رحمت عالم کمیٹی کے زیر اہتمام برصغیر ہند کی عظیم الشان فقید المثال 21 لیلۃ القدر کانفرنس منعقد 18 اپریل 2023 بروز منگل بعد نماز تراویح چنچل گوڑا جونیئر کالج گراؤنڈ حیدرآباد کے ضمن میں اجلاس سے حضرت علامہ ڈاکٹر سید عبد المعز حسینی رضوی قادری شرفی نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہر مسلمان قرآن مجید کی تعلیمات اور اسماء رسول کو اپناتے ہوئے عملی ثبوت دیں، کیونکہ اسی میں فلاح و کامرانی ہے، بلکہ ہمارا فریضہ ہے کہ اسے دیگر ابنائے وطن کے سامنے صبر و استقامت کے ساتھ پیش۔ تلنگانہ کے محبوب نگر پولیس نے ایک شخص کو گرفتار کر لیا جس نے پوجا کے ذریعے چند نوٹوں کو کروڑوں روپے میں تبدیل کرنے اور تانبے کے لوٹے کو سونے میں بدلنے کا یقین دلاتے ہوئے معصوم افراد کے لاکھوں روپے لوٹ لیے۔ محبوب نگر ضلع ایس پی نرسمہ نے میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاست آندھرا پردیش کے ضلع نندیال سے تعلق رکھنے والا رنگا سوامی نامی شخص نے کچھ آدمیوں کے ساتھ ٹولی بنا کر 500 اور 2000 کے نقلی نوٹ تیار کیا اور ان کے پاس موجود کیمیکل لگائے ہوئے لوٹے کو سونے کا بتاتے ہوئے اس لوٹے سے پوجا کرنے پر یہ نوٹ کروڑوں روپے میں تبدیل ہونے کا یقین دلاتے ہوئے لاکھوں روپے لوٹ لیے۔ ضلع محبوب نگر کے مرچل منڈل و کرتال منڈل سے تعلق رکھنے والے عوام کو راما سوامی گزشتہ 10 ماہ سے دھوکہ دے رہا تھا۔ ان چوروں کی ٹولی نے عوام سے 71,50,000 روپے وصول کیا اور ان پیسوں سے اپنے گاؤں میں 4 ایکڑ اراضی قیمتی پلاٹس خریدی اور ایک متاثر کے پاس سے مہندرا گاڑی لے کر اپنے ذاتی ضروریات کے لیے استعمال کر رہا تھا۔ متاثرین کی شکایت پر جس کو آج پولیس نے منور ٹول گیٹ کے پاس ان کی ٹولی کو گرفتار کر لیا، جن کے پاس سے جعلی 500 اور 2000 کی نوٹ و قیمتی زمین کے کاغذات و 3 کاروں کو ضبط کر لیا۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے پیپر لیک کیس میں رینوکا راتھوڑ کی ضمانت کی درخواست کو عدالت مسترد کر دی، جو اس کیس میں کلیدی ملزم ہے، اور رینوکا کافی فی الحال حیدرآباد کی چنچل گوڑا ویمن جیل میں مقید ہے۔ نامپلی عدالت نے اس کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی۔ اس نے عدالت سے کہا کہ وہ بیمار ہے اور 2 چھوٹے بچوں کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں۔ اپنی درخواست میں انس نے کہا کہ پیپر لیک کیس میں اس کا کوئی خاص تعلق نہیں، صرف مجرمانہ الزامات لگائے گئے ہیں۔ تاہم سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ کیس کی تحقیقات ابھی مکمل نہیں ہوئی اور اس میں کئی لوگوں کا رول شامل ہے، جس کا انکشاف SIT کی جانچ میں ہوا ہے۔ اگر رینوکا کو ضمانت منظور دی جاتی ہے تو وہ کیس پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ عدالت نے اس دلیل سے اتفاق کرتے ہوئے اس کی ضمانت کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ ممبئی پولیس نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہونے کے بعد تحقیقات کا آغاز کر دیا، جس میں 3 نوجوانوں کو چلتی بائک پر خطرناک اسٹنٹ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں ایک نوجوان کو 2 لڑکیوں کے ساتھ بائک اسٹنٹ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک لڑکی بائک پر آگے اور دوسری پیچھے بیٹھی ہوئی ہے۔ تینوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پتھل فاؤنڈیشن، جس نے ٹویٹر پر ویڈیو شیئر کیا ہے، نے لکھا خطرناک اسٹنٹ جس میں 2 پلین سوار ایک آگے اور دوسرا پیچھے بغیر ہیلمٹ اور کچھ کر رہے ہیں۔ باندرا کرلا کمپلیکس پولیس نے ان تینوں کے خلاف IPC کی دفعہ 279 اور 336 زندگی کو خطرے میں ڈالنے کے ساتھ ساتھ موٹر وہیکل ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا۔ ممبئی ٹریفک پولیس نے ٹویٹر پر لکھا کہ BKC پولیس اسٹیشن میں کیس درج کیا گیا ہے۔ ملزمین کی شناخت کا کام جاری ہے۔ پولیس نے شہریوں سے خواہش کی ہے کہ اگر کسی کے پاس اس ویڈیو میں موجود افراد کے بارے میں کوئی معلومات ہو تو وہ پولیس کو اطلاع دیں۔ حیدرآباد کے گوشہ محل اسمبلی حلقے سے نمائندگی کرنے والے رکن اسمبلی راجہ سنگھ کے خلاف رام نومی شوبھا یاترا کے دوران اشتعال انگیز تقریر پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس نے شوبھا یاترا کے دوران بیگم بازار کے سدھی امبر بازار کی مسجد کے سامنے اشتعال انگیز تقریر کرتے ہوئے مختلف طبقات کے درمیان مخاصمت کو فروغ دینے کی کوشش کی تھی۔ راجہ سنگھ نے حیدرآباد پولیس کی جانب سے PD ایکٹ کے تحت حراست میں لیے جانے پر پولیس کو نشانہ بنایا تھا۔ اس کے خلاف تعزیت ہند کی دفعات کے تحت معاملہ درج کر لیا گیا ہے۔ فی الحال کے لیے اس خبر نامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہماری مزید اور بھی اپڈیٹس آپ تک پہلے ملیں۔